अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे अभी आज की जो डेवलपमेंट हुई है कि इस्लामाबाद पुलिस जो है वो आईजी इस्लामाबाद के कहने पर 6 रुकनी टीम आई इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने के लिए। अच्छा, ये वो गिरफ्तार करने आए थे या नोटिस की तामील करवाने आए थे या ये हुकूमत की शोबदाबाजी थी या ड्रामा था हुकूमत का? खान साहब ने गिरफ्तारी पेश नहीं की। हमारे पास इत्तलात ये थी कि जो पीटीआई का इजलास हुआ है, मुशावरती इजलास, उसमें यह तय कर दिया गया है कि खान साहब अपनी गिरफ्तारी पेश कर दें, क्योंकि आज का दिन था उनका अपने उन कारकुनों से खिताब करने का जिन्होंने जेल भरो तहरीक में अपना किरदार अदा किया और जेल में कुछ दिन गुजारे। वो सारे इकट्ठे हुए थे, उनका इस्तकबालिया था और इस्तकबालिया से इमरान खान ने खिताब भी करना था। तो उस सिलसिले में भी ये सिलसिला चल रहा था कि खान साहब अब अपनी गिरफ्तारी पेश कर देंगे, लेकिन पीटीआई के इजलास के बाद चंद मखसूस दोस्तों ने उनको मशवरा दिया कि नहीं, हमने अभी गिरफ्तारी नहीं देनी, अभी इनसे अभी गुंजाइश है, इनसे और लड़ा जा सकता है हुकूमत से। हुकूमत का जो राना सनाउल्लाह साहब का बयान था, उससे बयान से ये चीज वाजे नजर आ रही थी कि हुकूमत को कोई दिलचस्पी नहीं है गिरफ्तार करने में। वो सिर्फ यानी कि ये शोबदेबाजी कर रहे हैं, दिखावा कर रहे हैं, अदालतों को भी दिखा रहे हैं, ये चकमा दे रहे हैं कि जी हम आपके कहने पर ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, लेकिन असल में ना कर कुछ करना चाह रहे हैं और ना कुछ करने का इरादा है। सिर्फ एक डिस्टर्बेंस और सियासी एक जंग का माहौल दोनों तरफ से बराबर चला आ रहा है। आज फिर फवाद चौधरी साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब लाहौर से उन्होंने हाई कोर्ट रुजू किया, लेकिन आज छुट्टी होने की वजह से वहां से उनको कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। तो देखें अब इमरान खान साहब क्या करते हैं, वो पेश होते हैं अदालत में या नहीं। मैं अभी तो इस वक्त आपके पास 2-3 खबरें लेके आया हूँ। ये तो मैंने सुबह का एक अहवाल आपकी खिदमत में पेश कर दिया, लेकिन खबरें 2-3 और भी हैं। उसके बाद यानी कि ये जो डेवलपमेंट हुई आज, गिरफ्तारी का जो सीन चला, उसके बाद वो 6 रुकनी टीम भी वापस चलेगी। उसके बाद मरियम नवाज शरीफ के ट्विटर पे उनके कमेंट्स आना शुरू हो गए, बयान आना शुरू हो गए। ये गीदड़ का गीदड़ छुप के बैठ गया, ये लीडर नहीं होते इस तरह के, यानी कि ये बोलने का उनको मौका मिल गया। फिर वो अपना हवाला देना शुरू कर दिया कि हम इस तरह गिरफ्तारियां पेश करते हैं, मेरे चचा ने गिरफ्तारी दी, मेरे और जो लीगी कारकुन है उन्होंने गिरफ्तारियां दी, राना सनाउल्लाह ने गिरफ्तारी दी, बड़ी जुर्रत के साथ सबने गिरफ्तारियां दी। लेकिन ये खान साहब जो है वो गीदड़ हैं, डरपोक हैं, ये गिरफ्तारी देते हुए घबरा रहे हैं, डर रहे हैं। पीटीआई में भी थोड़ा सा इस बात पे एक उनके कारकुनों में थोड़ा सा इख्तलाफ है कि जितनी शोहरत खान साहब को मिली हुई है, अगर इस तरह का भी कोई काम हो जाए तो ये नुकसान नहीं जाएगा। आगे अगर इलेक्शन प्लान हो रहे हैं तो ये इसका फायदा उठाया जा सकता है। इसके बाद जो तीसरी अहम खबर जो आज की है, उसमें यह है कि पैमरा ने नोटिस जारी करी है तमाम चैनल्स को उन्होंने नोटिस जारी कर दिया है कि लाइव इमरान खान का खिताब, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस, यानी कि उनका कोई भी मीडिया टॉक दिखाने की इजाजत नहीं है। तमाम मीडिया को प्रिंट ये जो है इनका मीडिया जो है, इन सब को कह दिया है पैमरा ने कि आप किसी किस्म की कोई उनकी न्यूज, कोई खबर, कोई उनकी तकरीर लाइव नहीं दिखा सकते, क्योंकि मौकफ ये रखा है उन्होंने कि हुकूमती इदारों और जो स्टेक होल्डर्स हैं हुकूमत के, तमाम इदारों के सरबराहान के मुतल्लिक और इदारों के मुतल्लिक खान साहब जो है ऐसी गुफ्तगू करते हैं जिससे मुल्की सालमियत को भी खतरा है और नुकसान हो सकता है, लोगों को इश्तियाल दिलवाया जा सकता है। इस बिना पर पैमरा ने नोटिस जारी कर दिया है तमाम मीडिया को कि वो उनकी तकारीर और नहीं दिखाएंगे, डायरेक्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं दिखाएंगे। उसके बाद जो चौथी अहम खबर मैं आपकी खिदमत में रखना चाहूंगा कि आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का खिताब, वो भी बड़ा मायने खेज है। मुझे ये लगता है जैसे उन्होंने चूहे से तशबीह दिया कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं कि जब पुलिस गई इस्लामाबाद तो जो चूहा है जमान पार्क का, वो जनाब बेड के नीचे घुस गया। यानी कि मैंने इस चीज को इस तरह देखा है कि जब जंग, जो सियासी जंग वो पीटीआई और नून के दरमियान लड़ी जा रही है और कई दिनों से ये सिलसिला जारी है, तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी सोचते होंगे
کہ مجھے تو کوئی ڈسکس ہی نہیں کر رہا، مجھ پہ تو کوئی تبصرہ نہیں کر رہا، مجھ پہ تو نہ کوئی تنقید کر رہا ہے، نہ کوئی شاباشی دے رہا ہے۔ تو انہوں نے اپنے آپ کو ان کرنے کے لیے میرے خیال یہ آج کی جو پریس کانفرنس ان کی یہ ہے کہ وہ اس طرح کی باتیں کریں اور پی ٹی آئی کا جو ہے نا ان کی توپہ کا رخ بھی ان کی طرف بھی ہو جائے، جو کہ مریم نواز اور نواز شریف کی طرف توپوں کا رخ ہے نا سارا، وہ رخ جو ہے نا توپوں کا تھوڑا سا بلاول کی طرف بھی ہو جائے، تاکہ اس کا بھی پاپولرٹی کا گراف تھوڑا سا پلس ہو جائے۔ تو اس کے بعد ہم آخری جو اس پروگرام میں ہم آخری جو خبر آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کی پریس کانفرنس۔ انہوں نے پریس کانفرنس کی اور اس میں انہوں نے زیادہ تر تنقید جو ہے وہ عدلیہ پر کی۔ عدلیہ کو یاد دلایا انہوں نے کہ بہت سارے سو موٹو آپ نے ایسے لیے جن کی ضرورت نہیں تھی، جن کے بارے میں نہ آپ سے کبھی کہا گیا اور ویسے آپ نے فوراً ایکشن لے لیے، لیکن یہاں کوئی بات ہوتی نہیں ہے، آپ خود نوٹس لے لیتے ہیں۔ اور جتنا ریلیف اب آپ پی ٹی آئی کو دے رہے ہیں اتنا ریلیف نہ کبھی ہمیں حاصل تھا، نہ اور کسی سیاسی جماعت نے اتنا ریلیف انجوائے کیا، جو کہ خاص طور پہ پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کے سربراہ عمران خان کو حاصل ہے۔ یعنی کہ وہ اپنی یہ عدلیہ کے سامنے اپنی روداد یا دکھ اپنا رکھ رہے تھے کہ آپ لوگوں نے عدلیہ نے گزشتہ 72 سالوں میں کوئی ریلیف نہیں دیا سیاستدانوں کو، بلکہ سیاستدانوں کا نقصان کیا، بڑا بڑا نقصان کیا۔ بہت سے سیاستدان لٹکائے گئے، ایسے سیاستدان بھی ہیں جو کال کوٹری میں رکھے گئے، ایسے سیاستدان بھی ہیں جو ملک بدر کیے گئے، ایسے سیاستدان بھی تھے جن کو پھانسیاں دی گئیں، ایسے سیاستدان بھی تھے جن کی ساری زندگی کی سیاست کو ختم کر دیا گیا، یعنی کہ وہ ایک عدلیہ کی بھیڑ چڑھ گئے۔ ان کے کہنے کا یعنی کہ یہ لب لباب تھا کہ جو پہلے سیاستدانوں کے ساتھ ہو چکا ہے وہ اس عمران خان کے ساتھ یا اس کی پارٹی کے لوگوں کے ساتھ وہ کچھ نہیں ہوا، بلکہ ان کو ریلیف دیا گیا، ان کی بات کو، ان کی عرضی کو، ان کی درخواست کو سب سے پہلے سنا جاتا ہے اور سب سے پہلے نپٹایا جاتا ہے۔ تو آج کا جو مختصر یہی تھا کہ آج کا یہ شو تھا حکومت کی طرف سے یا ڈرامہ تھا، یا وہ یہ کہ جس طرح وہ ایک مثال بنی ہوئی ہے، ایک گاؤں میں ایک بچہ لوگوں کو ستانے کے لیے اکثر آ کے شور مچاتا تھا کہ جنگل میں شیر آ گیا، جنگل میں شیر آ گیا، تو سارے لوگ گاؤں کے لاٹھیاں وہ ڈانگیں اٹھا کے بھاگ جاتے تھے اس کو دیکھنے کے لیے۔ تو جب وہ جنگل میں جاتے تھے تو بچہ ہنسنے لگ جاتا تھا، شیر وغیرہ تو کوئی نہیں آیا۔ یعنی کہ کئی دفعہ یہ کرتے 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 جب پہلی دفعہ شور مچایا تھا تو 400 لوگ چلے گئے تھے شیر کو پکڑنے کے لیے، دوسری دفعہ جب اس نے شیر کا شور مچایا کہ شیر آ گیا شیر آ، تو پھر تقریباً 200 لوگ گئے تھے گاؤں کے اکٹھے ہو کر، تیسری دفعہ جب اس نے یہی جھوٹ بولا کہ جنگل میں شیر آ گیا تو پھر 100 لوگ رہ گئے اور پھر وہ آگے سے ہنسنے لگ گیا۔ پھر جب چوتھی دفعہ اس نے شور مچایا تو صرف 20 لوگ رہ گئے تھے اس کے پیچھے اور شیر کوئی نہیں تھا، اور جب آخری دفعہ اس نے شور مچایا تو وہ اکیلا ہی رہ گیا تھا، تو پھر شیر آ گیا تھا۔ تو یہ مجھے لگتا ہے پی ٹی آئی کو، یعنی کہ اس طریقے سے حکومت کی یہ پالیسی لگ رہی ہے، وہ پی ٹی آئی کے کارکنان کو تھکانا چاہتی ہے، دوڑے لگوانا چاہتی ہیں کہ یہ تھک جائے اور ایسا ایسا ان کی احتجاج کی وہ کم ہوتی ہے۔ احتجاج کا ویسے بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ زور ٹوٹتا جا رہا ہے، ایسا ایسا کم ہوتا جا رہا ہے، اور جو کہ محدود ہو گیا ہے زمان پاک پر۔ اس کو دیکھنا پڑے گا۔ میری یہ رائے ہے پی ٹی آئی کے لیڈران سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ سیاسی سسٹم میں آئیں، جمہوری ملک ہے، جب تک یہ مشاورت اور بات چیت کی طرف نہیں جائیں گے یہ تناؤ بڑھتا چلا جائے گا۔ ہمیں تناؤ کم کرنا ہے، سیاسی استحکام لے کر آنا ہے تاکہ ملک ترقی کرے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔